जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन, आपसे वही पुरानी गुजारिश कि अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरा और आपका ये साथ जो है वो ता देर चल सके। नाज़रीन कराम, हामिद मीर साहब की एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी है जिसमें उन्होंने बड़े ज़बरदस्त इंकशाफात किए हैं और मुझे लगा कि ये वीडियो आपको भी देखनी चाहिए। तो नाज़रीन कराम, पहले आप वीडियो देखें, फिर उसके बाद इस पे बात करते हैं। जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। मैंने आपको ये नहीं बताना कि ये घर का चिराग कौन है जिसने आग लगाई है, आपको बताना ये है कि इतना मशहूर शेर है, इस शायर का नाम किसी को नहीं पता जिसने ये शेर कहा, वो लापता है। उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ कि 100-150 साल पहले एक मुशायरे में जब एक नौजवान शायर ने ये शेर कहा तो उस वक्त ब्रिटिश इंडिया पर अंग्रेजों की हुकूमत थी। तो दाग दहलवी साहब ने उस नौजवान से कहा कि मियां साहबजादे, तुम गायब कर दिए जाओगे, किस तरह के शेर बोलते हो। वो नौजवान ऐसा गायब हुआ, आज तक किसी को नहीं पता कि ये शेर किसका है। लेकिन ये शेर आप तक और मुझ तक पहुंचा है मौलाना मोहम्मद हुसैन आजाद की किताब आब हयात के जरिए, क्योंकि उन्होंने जिक्र किया इस शेर का। तो ये जो लापता अफराद का इशू है ये अंग्रेजों के दौर से चल रहा है। जब कोई सियासी कारकुन, कोई शायर, कोई अदीब ऐसी बात करता था जो अंग्रेजों की हुकूमत को पसंद नहीं आती थी तो उसको लापता कर दिया जाता था। फिर पाकिस्तान बन गया। लेकिन ये जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, यहाँ पे बहुत से लोगों की माएँ, बहनें, बेटियां जो हैं वो उनकी सिस्कियां कोई नहीं सुन रहा। तो क्या वाकई हम आजाद हो गए हैं, ये एक सवाल है। आप लोग जो है यहाँ पे बहुत से लोगों ने असदुल्ला मैंगल साहब की बात की, जो अख्तर मैंगल के बड़े भाई थे, उनका जिक्र किया। ये जुल्फकार अली भुट्टो साहब की जो किताब है ह्यूमर एंड रियलिटी, जो उन्होंने जेल में लिखी थी, वो किताब का जिक्र इन्होंने अख्तर मैंगल साहब ने सुप्रीम कोर्ट में भी किया था। तो भुट्टो साहब ने लिखा है कि जब वो वज़ीर आज़म थे और इस तरह असदुल्ला मैंगल साहब को अगवा कर लिया गया तो उन्होंने अपने जर्नैलों से पूछा कि ये क्या किया तुमने, अताउल्लाह मैंगल के बेटे को उठा लिया है। उन्होंने कहा सर वो अब जिंदा नहीं है। उन्होंने कहा उसकी तो जिंदा नहीं है तो उसकी डेड बॉडी किधर है। उन्होंने कहा सर डेड बॉडी कहीं पर ठट्ठा के करीब हमने उसको दफन कर दिया है। बस आप ये करें, आप बस कह दें कि वो अफगानिस्तान भाग गया। ये किताब में लिखा हुआ है, वजीर आजम ने अपनी किताब में लिखी है ये बात। 1974-75 में भी उस वक्त के जर्नैल जो है मुल्क के इलेक्टेड वजीर आजम को कह रहे थे कि असदुल्ला मैंगल जो है वो हमारे हाथों मारा गया है, तो अब हम उसकी डेड बॉडी भी उसके बाप को नहीं दे सकते। अभी तक नौजवान जो है उनको उठाया जा रहा है। तो इसलिए ये बात जो है अब एक फर्क आ गया है कि असदुल्ला मैंगल से पहले भी नौजवान उठाए जाते थे पाकिस्तान में। तो जो 16 दिसंबर का जो वाकया है उसकी जो वजूहात है उसमें एक वजह मिसिंग पर्सन्स भी थे, जिसका जिक्र हमीदुर्रहमान कमीशन की रिपोर्ट में तफसील से नहीं आया। लेकिन एक पाकिस्तान की फौज का जर्नैल है जनरल अबू बकर उस्मान मिठा, जिसने के मशरकी पाकिस्तान में सर्व किया और जो आपकी SSG स्पेशल सर्विसेज ग्रुप का बानी है, उसने बनाई थी SSG। उसने अपनी किताब में लिखा है, किताब का नाम है बम्बई से GHQ तक। जनरल मिठा ने अपनी किताब में लिखा है कि जब मैं वहां पे सर्व कर रहा था 1970-71 में, तो मैंने ये नोटिस किया कि हम बंगाली नौजवानों को लापता कर देते हैं और फिर उनकी माएं बहनें उनको ढूंढती रहती हैं, तो उससे हमारे खिलाफ नफरत फैल रही थी। तो मैंने इसको रिपोर्ट किया, मेरी बात पे किसी ने तवज्जो नहीं दी। फिर उन्होंने एक अफसर का नाम लिखकर उसकी शिकायत की कि इसने फला फला बंगाली नौजवान को गायब किया। तो ये आप उसकी एजेंसी का नाम भी लिखा है उन्होंने अपनी किताब में। तो बजाय उस अफसर के खिलाफ कार्रवाई होती, उसको कहीं और ट्रांसफर कर दिया गया। ये बातें मैंने इजाद नहीं की हैं, ये मैं अपने तरफ से नहीं ये बातें आपको बता रहा। ये मेजर जनरल अबू बकर उस्मान मिठा, द फाउंडर ऑफ स्पेशल सर्विसेज ग्रुप ऑफ पाकिस्तान आर्मी, उन्होंने अपनी किताब में लिखी है। अगर वो किताब भी आपको लगता है कि झूठी है तो जनरल खादम हुसैन राजा की किताब पढ़ लें कि उसने क्या लिखा है, वो मैं बयान नहीं कर सकता। जो खादम हुसैन राजा ने, जो GOC था ढाका का, उसने अपनी किताब में जो अल्फाज लिखे हैं, जो किताब छपी हुई है, मैं वो अल्फाज यहाँ पे रिपीट नहीं कर सकता, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है कि उसने क्या लिखा अपनी किताब में, कि उसने जनरल नियाजी था जो उसने क्या कहा था। तो ये जो 16 दिसंबर की बात है, इसको जब लोग इसका जिक्र करते हैं तो ये मत समझें कि ये पाकिस्तान के दुश्मन है। यहाँ पर जो लापता अफराद की रिकवरी के हवाले से एक कानून है, उसका बड़ा जिक्र हुआ है कि ये जो कानून लाया जा रहा है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि इस कानून के बाद पाकिस्तान में मिसिंग पर्सन्स का मसला हल हो जाएगा, ये बिल्कुल गलत बात है। अगर जो प्रपोज्ड ड्राफ्ट है उसको अगर आप गौर से पढ़ें तो उससे लापता अफराद का मसला हल नहीं होगा, ये पहले से ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस पैदा हो जाएगी। क्योंकि यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं, मसलन ये जो माँ बैठी हुई है, बहन बैठी हुई है, यहाँ पे बेटियां बैठी हुई हैं,
اپنے اپنے باپ کی بھائی کی تصویریں ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہیں. تو اگر یہ ثابت نہ کر پائے کہ ان کا بیٹا، ان کا باپ، ان کا بھائی کس نے اٹھایا ہے، تو پھر کل کو ریاست پاکستان ان کو بھی گرفتار کر سکتی ہے، الزام لگا کے کہ تم وہ اسلام آباد میں بی این پی کے سیمینار میں گئی تھی، وہاں تم بیٹھی ہوئی تھی، تمہاری تصویر ہم نے دیکھی ہے سوشل میڈیا پہ، تم ریاست پاکستان کو بدنام کر رہی تھی، تمہارا الزام درست ثابت نہیں ہوا، تمہارے پاس ثبوت نہیں، ہم تمہیں بھی گرفتار کرتے ہیں. اور وہ جو چھوٹی سی بچی بیٹھی ہوئی ہے اپنے بھائی کی تصویر اٹھا کے، اس کو بھی گرفتار کر لیں گے. تو اس سے مسئلہ حل تو نہیں ہوگا، اس سے تو مسئلہ پہلے سے زیادہ کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا. یہ میں آپ کو وارن کر رہا ہوں. آپ کے ساتھ وہی ہوگا جو 71 میں ہوا تھا، کہ اس وقت جو تھا وہ کہتا تھا شیخ مجیب الرحمان کہ میں ایک پاکستان چاہتا ہوں، میں تو ایک پاکستان کا الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو ہوں. وہ اس کا جو فورن منسٹر تھا، کتاب میں لکھا ہے اس نے کہ شیخ مجیب الرحمان پاکستان نہیں توڑنا چاہتا تھا، لیکن جب وہ ادھر سے قید سے رہا ہو کے ادھر واپس پہنچا، لوگوں نے کہا ہم نے پاکستان کے ساتھ نہیں رہنا، تم نے اگر پاکستان کے ساتھ رہنا تم رہو، ہم نے نہیں رہنا. اس دن سے آپ لوگ ڈریں، اور اس دن سے اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کو، ریاست کو ڈرنا چاہیے کہ جب پھر یہ لوگ اسلام آباد آ کے بات نہیں کریں گے، پھر یہ جہاں جہاں پہ ان کے پیارے اٹھائے گئے ہیں، یہ وہیں پہ کیمپ لگا کے پھر یہ کچھ وہ بات کریں گے جو بات نہیں ہونی چاہیے، اور معاملات کو بگاڑ کی طرف مت لے کے جائیں. اور جو دسمبر کے مہینے میں آ کے جب 16 دسمبر کی بات ہوتی ہے، 16 دسمبر کا دن پاکستان میں احتساب کے قومی دن کے طور پہ منایا جانا چاہیے. اس دن ہمیں اپنا احتساب کرنا چاہیے. جی ناظرین کرام، ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی، حامد میر صاحب کا شمار جو ہے وہ ملک کے کافی بڑے صحافیوں میں ہوتا ہے، اور سچ بات بھی کہتے رہتے ہیں. اکثر ان پہ مصیبتیں اور علام بھی جو ہیں وہ ہوتے رہتے ہیں. ان پہ ایک دو دفعہ قاتلانہ حملہ بھی ہو چکا، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ سچ بولنا جو ہے وہ پھر اپنے کئی مصیبتوں کو جو ہے وہ دعوت دینے کے مترادف ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، باتیں جو انہوں نے کی ہیں وہ حسب حال ہیں، یعنی پاکستان کے حالات جو موجودہ ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی کس مصیبتوں اور کن مشکلات کا شکار ہے لوگوں کو جو ہے وہ. خاص طور پہ یعنی آج کے اگر حالات دیکھیں آپ، تو ایک جماعت ہے جو تحریک انصاف، اس کے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، اس کے لوگوں کو پھر جو ہے وہ غائب کیا جاتا ہے. پھر ان کو واپس جب وہ آتے ہیں تو وہ پارٹی کو چھوڑ رہے ہوتے ہیں. یا پھر صحافیوں کو آپ دیکھ لیں، یعنی ارشد شریف کی آپ بات دیکھ لیں، یعنی ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ ملک چھوڑ دیں. پھر وہاں پہ ان کی جو پرسرار حالات میں جو موت ہوتی ہے ان کی، یعنی وہ صورتحال ہے جو پھر یعنی. اور ملک کے طول و عرض میں دیکھیں خواتین کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ، یعنی نہ صرف پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ بلکہ اور دیکھ لیں بلوچستان میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے، یعنی وہاں پہ گمشدگیاں، جو جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں، یعنی اس کے علاوہ اور کئی چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اس طرح کے علام جو ہیں وہ اس ملک کے خداداد میں جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو اس پہ جو ہے حامد میر صاحب جو ہے وہ اکثر و بیشتر باتیں کرتے رہتے ہیں، اور ان پر مصیبتوں کے جو پہاڑ ہیں وہ بھی ٹوٹتے رہتے ہیں. لیکن بعض یہ دفعہ یہ ہے کہ پھر یہ باتیں گول مول بھی کر جاتے ہیں کہیں پہ، یعنی جان بچانے کے لیے. اب ظاہر ہے کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ دیکھتے سنتے ہوئے جو ہے وہ ان کو چپ بھی ہونا پڑتا ہے، لیکن یہ ہے کہ بات کھری کر جاتے ہیں. اس ویڈیو میں بھی آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے انہوں نے جو ایک ملک کے جو سلگتے ہوئے حالات ہیں ان پہ جو انہوں نے جو لب کشائی کی ہے، تو یہ بات تو بڑی سچ بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی. تو ناظرین کرام، امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، تاکہ میرا اور آپ کا جو ساتھ ہے وہ تا دیر جو ہے وہ قائم رہ سکے. آپ کا بہت شکریہ.